रात सोते हुए अचानक अपना नाम सुनाई देना या कानों में कोई आवाज आना, जबकि आपके इर्द गिर्द बैठे हुए लोगों को वो आवाज न आए, और जब आप बाकियों को ये बात बताएं तो सब लोग आपका मजाक उड़ाएं या बोलें कि यार तेरा तो वहम है। तो अजीज दोस्तों, आज की हसूसी वीडियो इसी टॉपिक पे बनाई गई है। याद रखें, अगर किसी इंसान के साथ ये चीज हो रही है तो आज की वीडियो में हम आपको मुकम्मल उसका इलाज बताएंगे। आप ये इलाज करके देखें, इंशाल्लाह बहुक्म खुदा आपका मसला मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगा। इस तरह के मरीज के अंदर आवाज़ें सुनाई देने के साथ साथ चंद और सिम्टम्स, चंद और निशानियां भी हो सकती हैं, जिनमें ख्वाब, खौफनाक डरावने ख्वाब आना, ख्वाब में ऐसा लगना कि कोई उसे अपनी तरफ बुला रहा है या कोई उसका पीछा कर रहा है, या ख्वाब में कोई ऐसी आवाज़ सुनना कि नामालूम आवाज आ रही है और उसको बार बार अपनी तरफ बुला रही है। हालत बेदारी में अपना नाम सुनाई देना, कुछ आवाजें सुनाई देना जबकि आगे पीछे कोई भी ना होना, या बाज दफा कुछ जानी पहचानी या अपने रिश्तेदारों की या कुछ जानी पहचानी आवाज सुनाई देना जबकि घर में आपके अलावा कोई ना होना, या कमरे में बाकी भी तो होना तो सब इनकार कर दें कि आपको किसी ने नहीं बुलाया। बहुत ज्यादा वसवसे आना, कसरत से वसवसे आना, अपने दोस्त अहबाब, अपने रिश्तेदारों, अपने अजीज़ व कारब पे बहुत ज़्यादा शक करना, दिमाग में अचानक से उनके बारे में नेगेटिव ख्यालात आना, ख्वाब में ऐसा लगना जैसे वो एक बुलंद चोटी से गिर रहा है या गिरने वाला है, ख्वाब में ऐसे जानवर नजर आना जो उसके पीछे भाग रहे हों, उसको मारने के लिए उसके पीछे भाग रहे हों और वो उनसे ढूंढने की कोशिश भी कर रहा हो, लेकिन थकावट की वजह से वो तेज ना भाग पा रहा हो। अजीज दोस्तों, ये निशानियां काले जादू की हैं। बाज लोग इसे जिन्नात के मरीज में भी रेफर करते हैं, लेकिन हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ये काले जादू की अलामात हैं। अब इसको जिन्नात से रेफर क्यों किया जाता है? क्योंकि ये जादू जिन्नात की मदद से ही किया जाता है। जादूगर एक जिन की ड्यूटी लगा देता है और उसको आपके पीछे लगा देता है कि फलां बिनते फलां उसको हालत नींद और हालत बेदारी में दोनों तरह से बहुत ज्यादा तंग करो कि वो बेसब्र हो जाए, उसका सुकून उसकी जिंदगी से निकाल दो। क्योंकि इंसान ज्यादातर सुकून अपने घर में ही महसूस करता है या सोते हुए ही महसूस करता है। तो जिन उन दोनों सूरतों में आपको सुकून नहीं लेने देता और आहिस्ता आहिस्ता आप चिड़चिड़े, लड़ाई झगड़े की तरफ चलते जाते हैं और थोड़े ही अरसे के बाद आप बहुत शदीद किस्म के बीमार पड़ जाते हैं। कभी डिप्रेशन का इलाज हो रहा है, कभी साइकेट्रिस्ट के पास जा रहे हैं, कभी ये बीमारी कभी वो बीमारी, मेडिसिन चल रही है, ट्रीटमेंट चल रहे हैं, लेकिन कोई भी इलाज काम ना आए, तो अजीज दोस्तों आप इस चीज को यकीन समझ लें कि आप पे जादू हो चुका है और आपको इलाज की अशद जरूरत है। अगर आप मौके पे इसका इलाज नहीं करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा नुकसान भी हो सकता है। याद रखें, जादू जितना पुराना होता है उतना ही उसको इलाज करने में, खत्म करने में टाइम ज्यादा लगता है। तो वो जिन जिसको जादूगर आपके पीछे लगाता है वो हालत बेदारी और हालत नींद दोनों में ख्वाब के अंदर आपको जानवर बन के या बाज दफा आवाजें दे के बुलाता है। बाज दफा ऐसी आवाजें जिनको आप जानते हैं तो फौरन उठ जाते हैं और आपका सुकून आपके रिश्तेदारों, आपके दोस्तों के साथ भी होता है, तो आपके दिल में वसवसे डालता है कि फलां ऐसा है, फलां ऐसा है, तो आप सबसे किनाराकश हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस तरह के जादू का इलाज किस तरह से किया जाए। तो अजीज दोस्तों, सबसे पहले आपने इस चीज को लेकर घबराना या डरना बिल्कुल नहीं, क्योंकि बाज लोग जब एक दूसरे को ये बताते हैं कि मुझे आवाज सुनाई देती है तो लोग उनका मजाक बनाते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता वो लोगों को बताना ही छोड़ देते हैं। तो अजीज दोस्तों, इसका इलाज आप खुद भी कर सकते हैं, किसी से करवा भी सकते हैं। इलाज का तरीका हम आपको बता देते हैं। आपने सूरह मोमिनून की आखिरी 4 आयात, जिनकी रिकॉर्डिंग आपको वीडियो के एंड में भी मिल जाएगी, और साथ एक मर्तबा अजान जिसकी रिकॉर्डिंग भी आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगी। एक मर्तबा सूरह मोमिनून की आखिरी 4 आयात, एक मर्तबा अजान, और अपने दाएं कान में वो फूंक मार लें। अब अगर आप खुद वो तलावत कर रहे हैं तो आप खुद तो फूंक नहीं मार सकते, तो अपने दाएं कान का तस्वर करके दाएं कंधे के ऊपर फूंक मार दें। इसी तरह दोबारा से सूरह मोमिनून की आखिरी 4 आयात दोबारा से अजान पढ़ें और अपने बाएं कंधे की तरफ बाएं कान का तस्वर करते हुए फूंक मार दें। अगर किसी और से पढ़ा रहे हैं तो पहले वो वजू करे
اور سورہ مومنون کے آخری 4 آیات سے پہلے 3 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی پڑھے، یعنی کہ وہ درود جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں۔ 3 مرتبہ درود ابراہیمی، آخری 4 آیات سورہ مومنون کی، 1 مرتبہ اذان، پھر 3 دفعہ درود ابراہیمی اور دائیں کان میں وہ پھونک مار دے، پھر سے دوبارہ 3 مرتبہ درود ابراہیمی، آخری 4 آیات سورہ مومنون کی، 1 مرتبہ اذان اور پھر سے آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے بائیں کان میں 3 مرتبہ پھونک مار دے۔ عزیز دوستو، یاد رکھیں اس عمل کے بعد آپ کو تمام وسوسے آنا، آوازیں آنا ختم ہونا شروع ہوں گی۔ راتوں رات آپ کا علاج نہیں ہوگا، کم از کم آپ نے 15 روز یہ عمل ڈیلی کرنا ہے۔ اگر اسپیشل ڈیز ہیں تو کسی سے پڑھوا کے اپنے پہ دم کر لیں، اگر پڑھوانے کے لیے کوئی نہیں تو اس کی ریکارڈنگ ہم ویڈیو کے اینڈ میں لگا رہے ہیں، اس کی ریکارڈنگ بھی آپ سن سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جب تک آپ کا علاج نہیں ہوتا، آپ نے ہر روز رات سونے سے پہلے وضو کر کے سونا ہے۔ یاد رکھیں وضو کی حالت میں جنات شیاطین آپ کے قریب نہیں آتے، تو جو جادو آپ پہ موجود تھا وہ ختم تو ہونا شروع ہو چکا ہوگا، نیا جادو آپ پہ اثر نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنات شیاطین آپ کی زندگی سے بہت دور ہو جائیں تو ہر روز رات سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات کی تلاوت ضرور کیا کریں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص رات سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری آیات کی تلاوت کر لے، وہ تمام پریشانیوں سے، تمام مشکلات سے، تمام ناگہانی آفات سے بچانے کے لیے اس کو کافی ہیں۔ تو عزیز دوستو، آپ یہ عمل ضرور کریں۔ آپ کے دوست احباب میں اگر کوئی کہتا ہے کہ مجھے آوازیں سنائی دیتی ہیں تو اس کے ساتھ یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں، کیونکہ یہ ایک جادو کی علامت ہے، اور جس میں یہ علامت موجود ہو اس سے یہ عمل ضرور شیئر کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ جو نشے یا کسی بیماری میں مبتلا ہیں، اللہ پاک ان کی بیماری دور فرمائے۔ جو کسی غلط کاموں میں لگ چکے ہیں، اللہ پاک ان کے غلط کاموں کو ختم کروائے۔ جو قرض میں مبتلا ہو چکے ہیں، اللہ پاک غیب سے ان کی مدد فرمائے۔ جو اپنے گھر کے خواہش مند ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی نعمت عطا فرمائے۔ جو شادی کے خواہش مند ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین ازواجی زندگی عطا فرمائے، اور تمام بیمار مریضوں کو اللہ پاک شفا عطا فرمائے، اور تمام مسلمانوں کی پریشانیوں ناکامیوں کو دور فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے، اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم، ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون، وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔